बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जिंदाबाद। दोस्तों, मैं हूं फरहान अब्बास और आपको अपने चैनल द करंट टाइम्स पर खुशामदीद कहता हूं। रात के इस पहर एक बड़ी खबर आ गई है जो आप तक पहुंचाना लाजमी था और बड़ी खुशी की खबर है कि फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया गया है। किन किन ममालिक ने रात के इस पहर ये खबर ब्रेक करा दी है, तमाम तर तफसीलात आपको अभी वीलॉग में बताएंगे। बस वीलॉग शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, मुसलमान गजा में, वेस्ट बैंक में, फ़लस्तीन में किस अजियत का सामना कर रहे थे कि शायद कि अब यूरोपीय ममालिक के ज़मीर को भी झंझोड़ लिया गया है और वो जुल्म सितम जो इसराइल उस खित्ते में, उस मुल्क पर, उस रियासत पर, उस शहर में, उस कस्बे में, उस गांव में जो मुसलमानों की जो नस्ल कशी कर रहा था, जिसको रोकने वाला कोई नहीं था, बिलाखिर अब कनाडा ने, ऑस्ट्रेलिया ने और ब्रितानिया ने यह ऐलान कर दिया है कि हम फ़लस्तीन की आज़ाद रियासत और ख़ुद मुख्तारी को तस्लीम करते हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर है जो नेतन्याहू और अमेरिका के किसी भी बड़े प्रोग्राम को नेस्तो नाबूद और उनका खाना खराब करने के लिए काफ़ी है। और इस खबर के बाद अब नेटो इत्तेहाद भी, याद रखिएगा, खतरे में पड़ गया है। वो कैसे पड़ गया है और इसकी तफसीलात क्या है इस खबर की, ये मैं आपको समाजी राब्ते की एक आलमी वेबसाइट से पढ़ के सुनाता हूं। तो ये लिखा है इस पे कि जी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लिया। और इसराइल का जो वज़ीर आज़म नेतन्याहू है उसने कहा है कि मैं इसका जवाब अमेरिका से वापसी पर दूंगा। वो अभी अमेरिका में मौजूद है और कौमी सलामती जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की, अक़वाम मुत्तहिदा की जो इजलास है उससे उसने खिताब करना है। तो इसका खुलासा तफसीलात ये है कि कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और बरतानिया ने फ़लस्तीन रियासत को बाकायदा तस्लीम करने का ऐलान कर लिया है। हमास को नवाजने की बात नहीं बल्कि ये मौत और तबाही हम सबको खौफ ज़दा करती है। वो जो बच्चों को शहीद किया गया, वो जो जालिमाना तरीके से, बेहिमाना तरीके से नौमौलूद बच्चों की लाशें जो पड़ी रहीं, जिनको उठाने वाला कोई नहीं था, जो कत्ल गारत, बमबारी, निहत्ते फ़लस्तीनियों, गजा के मकीनों, वेस्ट बैंक के मकीनों के ऊपर जो जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े थे, तो शायद अब इन मुल्कों के, इन गोरों को कुछ झंझोड़ा है किसी के ज़मीर ने कि नहीं, अब ज़्यादती है ये। वो कह रहे हैं ना कि हमें खौफ ज़दा करती हैं ये चीज़ें। तो शायद कि अब उनकी अपनी अवाम भी अपनी हुकूमतों से ये मुतालबा कर रही थी कि अब आप इस इसराइल का साथ मत देना, आपको हक और इंसानियत के लिए आवाज़ उठानी पड़ेगी। तो अब ये कहते हैं कि जी बरतानिया की जानिब से फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का खैर मकदम करते हैं फ़लस्तीनी मिशन जो बरतानिया में है। बरतानिया में तैनात फ़लस्तीनी मिशन ने बरतानवी हुकूमत की जानिब से फ़लस्तीन की रियासत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम किए जाने को तारीख़ी करार देते हुए इस फैसले का खैर मकदम किया है। फ़लस्तीन के सफ़ीर हसन ज़िमलत ने अपने बयान में कहा है कि आज का दिन सिर्फ फ़लस्तीन के बारे में नहीं बल्कि ये बरतानिया की जानिब से इस पर आयद जिम्मेदारी की संजीदगी के साथ तकमील का दिन भी है। इनके मुताबिक ये दरीना मगर ज़रूरी ऐलान इस बात का इतराफ़ है कि बरतानिया ने बिलाखिर फ़लस्तीनी अवाम का अपने वतन में खुद इरादियत, आज़ादी, खुद मुख्तारी के नाकाबिल तनसीख हक से सिर्फ नज़र का ख़ात्मा कर दिया है। बयान के मुताबिक ये फ़ैसला इंसाफ, अमन और तारीख़ी ज़्यादतियों के इस्लाह की जानिब एक नाकाबिल वापसी कदम है। बरतानिया का फ़लस्तीन को तस्लीम करने का फ़ैसला ऐसे वक्त में आया है जब इसराइल गजा में नस्ल कशी जारी रखे हुए है। अब ये इतराफ़ अमल में बदलना चाहिए ताकि नस्ल कशी को रोका जा सके और बैनुल-अक़वामी कानून को बरकरार रखा जाए। डॉक्टर ज़िलमत ने यह भी कहा कि आज का दिन एक नए बाब का आगाज़ है। हम अपने शराकतदारों के साथ बरतानिया और दुनिया भर में इस मकसद के लिए काम जारी रखेंगे कि फ़लस्तीन एक आज़ाद, खुद मुख्तार और खुशहाल रियासत के तौर पर उभरे और हमारे अवाम के तमाम हकूक़ पूरे हों। ये बरतानिया का रिएक्शन दिया है फ़लस्तीनी मिशन ने जो बरतानिया में मुकीम है। अब जो इसराइल का वज़ीर आज़म नेतन्याहू क्या कहता है?
اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ کوئی فلسطینی ریاست نہیں ہوگی، اس کے باپ کا ملک ہے۔ اب یہ مسلمانوں کو چیلنج کر رہا ہے اور مسلمان اب اس کے ڈراوے میں نہیں آتے، کیونکہ مسلمانوں نے اس کو گچی سے پکڑنے کا بندوبست کر لیا اور یہ ذمہ داری اب پاکستان کی لگی ہوئی ہے۔ اس کا اب کسی اور ویلاگ میں آپ کو میں اس کی ڈیٹیلز بتاؤں گا۔ تو کینیڈا، آسٹریلیا اور برطانیہ کی جانب سے فلسطین کو خود مختار ریاست تسلیم کرنے کے اعلان کے بعد نیتن یاہو نے ایک ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ 7 اکتوبر کے قتل عام کے بعد فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے والے رہنماؤں کو واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ دہشت گردی کا بہت بڑا انعام دے رہے ہیں۔ یہ الزام لگا رہا ہے، یہ نسل کشی مسلمانوں کی کرے، فلسطین کے مظلوم لوگوں کی کرے اور پھر یہ الزام بھی مسلمانوں پر لگا دے۔ اور میرا آپ کے لیے ایک پیغام ہے کہ ایسا نہیں ہوگا۔ دریائے اردن کے مغرب میں فلسطینی ریاست قائم نہیں ہوگی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے یہ بھی کہا ہے کہ برسوں سے انہوں نے اس دہشت گرد ریاست قیام کو روکا ہوا، یعنی کہ فلسطین کو اس نے روکا ہوا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے یہ بھی کہا ہے کہ برسوں سے انہوں نے کہا کہ اسرائیلی رہنما کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمارے ملک کے دل میں ایک دہشت گرد ریاست کو مسلط کرنے کی تازہ ترین کوشش کا جواب وہ امریکہ سے واپسی پر دیں گے، جہاں وہ اس ہفتے نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ تو یہ اس کا پلان جو ہے نا، اس کا تباہ برباد ہو گیا ہے۔ اب لوگوں کو انسانیت کے ناطے، میں کہتا ہوں مذہبی بنیاد پہ نہیں لیکن انسانی بنیادوں پر لوگوں کے ضمیروں کو نا وہ ویژولز، وہ ویڈیوز جو غزہ میں مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ڈھائے گئے نا، وہ لوگوں کو جھنجھوڑنے کے لیے، ضمیر جھنجھوڑنے کے لیے زندہ انسانوں کو کافی ہیں، جو اب تمام کی تمام ریاستیں اس بات پر یکجا ہوتی چلی جا رہی ہیں کہ اس نے یہ ظلم اور ستم نیتن یاہو کا یہ ختم ہوگا۔ کب اس نے 6 مہینے میں 6 مسلمان ممالک کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، اور اب جو سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ مل کر اتحاد بنایا ہے، گریجولی اس میں لوگ جڑتے جا رہے ہیں، اور یہ اسرائیل کا ناطقہ بند ہونے کا وقت آ چکا ہے۔ اب غیرت کھانی پڑے گی ان مسلمان ممالک کو جو شاید کہ امریکہ کی طرف دیکھ کر گھبرا رہے تھے، ڈر رہے تھے، لیکن اب آپ کو حق اور سچ کا ساتھ دینا پڑے گا۔ آپ کو اسرائیل کے ان تمام حالات کو کنڈیم کرنا پڑے گا، اور اگر آپ کو ایک اچھا نیٹو کی طرز کا ایک مسلم ممالک کا اتحاد اس وقت بننا بہت ضروری ہے۔ امریکہ کی ٹانگیں آہستہ آہستہ لرز رہی ہیں، اور آہستہ آہستہ وہ اپنی تنزلی کی طرف شکار ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ برطانیہ، آسٹریلیا اور کینیڈا کبھی بھی امریکہ کے اگینسٹ جا کے فیصلہ نہیں کرتے، اور اس فیصلے کی وجہ سے امریکہ جو نیٹو افواج کو لے کر پوری دنیا میں مسلمانوں کے اوپر خاص طور پہ ظلم اور ستم کے پہاڑ توڑتا رہتا تھا، میرے خیال سے اب اس ڈیسیژن کے بعد امریکہ کی پوزیشن بہت زیادہ کمزور لگ رہی ہے، اور امریکہ نیٹو اتحاد کو بھی برقرار رکھنے میں کامیاب نہیں ہو سکے گا، کیونکہ اب اس کا اگلا مشن جو بھی ہو نیٹو کا، اس میں لگتا نہیں ہے کہ اب امریکہ کے کسی بھی وعدے کی پاسداری کرنا نیٹو ممالک کے حق میں یا ان کی اپنی فیلنگ میں ہوگا۔ تو آج مسلمانوں کے لیے، مسلم امہ کے لیے ایک اور بڑی خبر آ گئی ہے۔ ایک بڑی خبر چند روز پہلے پاکستان اور سعودی عربیہ کی ڈیفنس ڈیل کی صورت میں واپس آئی تھی، اور اب یہ فلسطین کی خود مختاری کو تسلیم کرنے کی خبر آئی ہے، جو امریکہ کے کلیجے میں سے نکل کے آئی ہے۔ تو اب تک کے ویلاگ کے لیے اتنا ہی۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔